बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले चैप्टर का दूसरा लेक्चर हम पढ़ने जा रहे हैं। इस लेक्चर के मेन टॉपिक साइंटिफिक मेथड्स है, एरर एंड इट्स टाइप है और एक्यूरेसी एंड प्रिसिशन है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं साइंटिफिक मेथड से। ये साइंटिफिक मेथड क्या होता है? हम साइंसी उलूम में जिन नताइज तक पहुंचते हैं वो नताइज हतमी होते हैं, उसमें किसी किस्म का शक व शुबा नहीं होता। उन नताइज तक पहुंचने के लिए मैथमेटिक्स को यूज़ किया जाता है, डेटा को यूज़ किया जाता है और बहुत सारे तजर्बात का इस्तेमाल करके किसी भी साइंसी नतीजे तक पहुंचा जाता है। ये तरीक़ेकार जिसमें आप किसी हकीकत तक, किसी फैक्ट तक तजर्बात को इस्तेमाल करते हुए और मैथमेटिक्स को इस्तेमाल करते हुए किसी हतमी नताइज तक पहुँचें, इस तरीक़ेकार को हम साइंटिफिक मेथड कहते हैं। साइंटिफिक मेथड साइंसी उलूम में और गैर साइंसी उलूम में फ़र्क की बुनियाद है। जो गैर साइंसी उलूम हैं उनमें फैक्ट्स नहीं होते बल्कि ख़यालात होते हैं, नज़रियात होते हैं, जबकि साइंसी उलूम में फैक्ट्स होते हैं जो साइंसी मेथड की बुनियाद पर अख़ज़ किए जाते हैं। ये नताइज मौसम, जगह और दीगर चीज़ों की वजह से असरअंदाज नहीं होते, बल्कि किसी भी जगह पर साइंसी मेथड के नतीजे में जो आप जिन नताइज तक पहुँचे हैं उन नताइज को आप दुनिया में कहीं पर भी समझ सकते हैं, परख सकते हैं, एक जैसा नतीजा ही बरामद होता है। साइंस की इब्तिदा दरअसल यूनान से हुई। यूनान के फ़िलासफ़र ने साइंस की हर उलूम की इब्तिदा की, लेकिन उनका जो मेथड था वो मंतकी था। वो हर चीज़ को फ़िलासफ़िकल बुनियाद पर समझते थे, गौर करते थे और मंतक के उसूलों पर हर नज़रिए को, हर सोच को परखते थे। अगर उसूल मंतक पर सही उतरा तो उसे मान लिया जाता था और मंतक पर सही ना उतरे तो उसे रद्द कर दिया जाता था। उनके यहाँ तजर्बात की कोई अहमियत नहीं थी और ना ही तजर्बात उनके जहन में पैदा हुए कि हर चीज़ को तजर्बा करके देखा जाए। सबसे पहले मुसलमानों ने साइंटिफिक मेथड इस्तेमाल किया और मुसलमानों में सबसे पहले जो साइंटिफिक मेथड दरियाफ्त किया, ईजाद किया, वो हैं इब्नुल हैशम। सारी दुनिया आज इस बात को बहुत तस्लीम करती है कि पहली बार इंसानी तारीख़ में जिस शख्सियत ने नताइज तक पहुँचने के लिए साइंटिफिक मेथड को जारी किया वो थे इब्नुल हैशम। इब्नुल हैशम ने पहली बार मंतख की बुनियाद पर नताइज तक पहुँचने के बजाय तजर्बात को बुनियाद बनाया किसी भी उसूल को परखने के लिए, किसी भी हाइपोथेसिस को परखने के लिए। इब्नुल हैशम ने न सिर्फ तजर्बात का आगाज़ किया बल्कि उन तजर्बात में इस्तेमाल होने वाले आलात को भी ईजाद किया। इसीलिए इब्नुल हैशम को साइंटिफिक मेथड का बानी कहा जाता है। हम देखते हैं स्लाइड में, द मुस्लिम स्कॉलर हु इज़ कंसिडर्ड बाय सम to be the father of modern scientific methodology due to his emphasis on experimental data and reproducibility of its result। अब हम साइंटिफिक मेथड को अल्फाज में कैसे बयान करेंगे? साइंटिफिक मेथड दरअसल किसी भी नेचुरल फेनोमिना को इन्वेस्टिगेट करने का एक मेथड है, एक टेक्निक है। यानी आपके इर्द गिर्द जो कुछ हो रहा है उसको इन्वेस्टिगेट कैसा किया जाए, उसके मुताल्लिक़ तहक़ीक़ कैसे की जाए और नॉलेज को कैसे हासिल किया जाए और उसको सही अंदाज से कैसे इंटरप्रेट किया जाए ताकि हम नतीजों तक पहुंच सकें।
ये बुनियादी तौर पर साइंटिफिक मेथड है, यानी नेचुरल फेनोमिना को इन्वेस्टिगेट करने का तरीका और उससे सही नतीजे तक पहुंचने का तरीका, इसे हम कहते हैं साइंटिफिक मेथड। तारीफ हम इंग्लिश में इस तरह से करेंगे, साइंटिफिक मेथड इज अ बॉडी ऑफ अ टेक्निक्स फॉर इन्वेस्टिगेटिंग फेनोमिना, नंबर एक, और नंबर दो, एक्वायरिंग न्यू नॉलेज, ताकि उस फेनोमिना से नई नॉलेज हासिल की जा सके, और करेक्टिंग एंड इंटीग्रेटिंग प्रीवियस नॉलेज, या फिर पुरानी जो नॉलेज थी उनको उस साइंसी तरीके पर परख कर सही किया जाए, ताकि सही नताइज जो है वो दुनिया तक इल्मी मैदान में। साइंटिफिक मेथड में पूरे मेथड को 5 स्टेप्स में डिवाइड किया जा सकता है, यानी ये 5 मराहिल मिलकर एक साइंटिफिक मेथड जो है वो कहलाता है। इन 5 मराहिल, इन 5 स्टेप्स में पहला स्टेप है ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन से मुराद ये है कि इंसान के 5 सेंसेस हैं, उनको इस्तेमाल करते हुए वो तमाम फिज़िकल फेनोमिना को बेहतर तरीके से जांचे, और अगर उस ऑब्जर्वेशन में उसके पांचों सेंसेस कम पड़ रहे हैं तो फिर उनके लिए वो आलात डिज़ाइन करे, उन आलात की मदद से वो अपने फिज़िकल फेनोमिना को बहुत तवज्जो से ऑब्ज़र्व करे, यानी दूरबीन बना ले, खुर्दबीन बना ले, ऑब्जर्वेशन के लिए और जो मेथड हैं उनको इख्तियार किया जाए। तो सबसे पहले साइंटिफिक मेथड में ऑब्जर्वेशन किया जाता है। उस ऑब्जर्वेशन के नतीजे में जो ख्याल इंसान के जहन में पैदा होता है, चाहे वो ख्याल ठीक हो या वो ख्याल गलत हो, उस ख्याल को हम हाइपोथेसिस कहते हैं। हाइपोथेसिस ठीक भी हो सकता है और हाइपोथेसिस गलत भी हो सकता है। ये समझने के लिए कि हाइपोथेसिस ठीक है या गलत है, हम अगले स्टेप में एक्सपेरिमेंट करते हैं, यानी साइंटिफिक मेथड का तीसरा स्टेप एक्सपेरिमेंट है, जिसमें हाइपोथेसिस को ठीक और गलत साबित करने के लिए एक्सपेरिमेंट किया जाता है, और एक्सपेरिमेंट के बाद जो नताइज आते हैं वो रिजल्ट्स कहलाते हैं। ये चौथा स्टेप्स है। रिजल्ट्स तक पहुंचने के लिए कई बार एक्सपेरिमेंट किया जाता है ताकि ये देखा जाए कि रिजल्ट्स में क्या तब्दीली आ रही है। रिजल्ट्स, बार बार के रिजल्ट्स और एक्सपेरिमेंट से जो हतमी नतीजा बरामद होता है वो थ्योरी की शक्ल में बयान किया जाता है। यानी तीसरा जो स्टेप है, पांचवा जो स्टेप है साइंटिफिक मेथड का, वो है थ्योरी। ये थ्योरी जो है ये फिर सारी दुनिया में इस्तेमाल की जाती है। इस थ्योरी की बुनियाद पर टेक्नोलॉजीज़ बनाई जाती हैं, और इस थ्योरी की बुनियाद पर फिर सारे साइंसी उसूलों को इंटीग्रेट करके समझा जाता है इस कायनात के फेनोमिनास को। पहले स्टेप ऑब्जर्वेशन को हम साइंसी दुनिया में बुनियादी क्वेश्चंस भी कहते हैं। यानी आप जब कोई चीज़ देखते हैं और इर्द गिर्द के माहौल का मुशाहिदा करते हैं तो जो बुनियादी सवालात आपके जहन में आते हैं, बाज़ औक़ात उन सवालात को भी ऑब्ज़र्वेशन कहा जाता है। ऑब्ज़र्वेशन को समझने के लिए हम देख सकते हैं कि इट इज़ द फर्स्ट स्टेज इन अंडरस्टैंडिंग द प्रॉब्लम यू हैव चूज़न आफ्टर यू डिसाइड ऑन योर एरिया ऑफ साइंस एंड द स्पेसिफिक क्वेश्चन यू वांट टू आस्क। मिसाल के तौर पर हम किसी बाग में गए जहाँ टमाटर लगे हुए थे। उन टमाटर को हमने जब देखा तो बाज़ टमाटर हमें बड़े नज़र आए और बाज़ टमाटर हमें छोटे नज़र आए। अब ये सवाल हमारे जहन में पैदा हुआ कि ये जो बाज़ टमाटर छोटे साइज़ के हैं ऐसा क्यों है, और बाज़ टमाटर बड़े साइज़ के हैं ऐसा क्यों है। ये जो ऐसा क्यों है का सवाल है, ये दरअसल ऑब्जर्वेशन के नतीजे में आया। ऑब्जर्वेशन के नतीजे में जो सवालात हमारे जहन में पैदा होते हैं, जो सवालात हम सोच पाते हैं, बाज़ औक़ात उन्हीं सवालात को हम ऑब्जर्वेशन के ज़ुमरे में शामिल करते हैं। ऑब्जर्वेशन के दौरान जो सवालात हमारे जहन में पैदा होते हैं
ان سوالات کا جواب دینے کی ہم اپنے طور پر کوشش کرتے ہیں. یہ جوابات ہمارے علم کی بنیاد پر، ہماری سوچ کی بنیاد پر ہوتے ہیں، جو کہ ٹھیک بھی ہو سکتے ہیں اور غلط بھی ہو سکتے ہیں. جو نتیجہ، جو ذہن میں خیال آتا ہے آبزرویشن کے بعد یا اس سوال کے جواب میں، اس خیال کو ہم کہتے ہیں ہائپوتھیسس. Hypothesis is a simple statement that define what you think the outcomes of your experiment will be. یا آپ جو کچھ کرنے جا رہے ہیں، جو کچھ سوچ رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے، اسے ہم کہتے ہیں ہائپوتھیسس. ہم اس ٹماٹر کے باغ کی مثال سے اگر اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو جب ہم باغ گئے اور ہم نے دیکھا کہ کچھ ٹماٹر چھوٹے ہیں اور کچھ ٹماٹر بڑے ہیں، تو ہمارے ذہن میں خیال آیا کہ شاید سورج کی روشنی جن ٹماٹر پر زیادہ پڑی ہے وہ زیادہ بڑے ہو گئے ہیں، اور جن ٹماٹر پر سورج کی روشنی کم پڑی ہے وہ چھوٹے رہ گئے ہیں. یہ ہمارے ذہن میں ایک خیال آیا ہے جو اس سوال کا جواب ہے جو آبزرویشن کے نتیجے میں ہمارے ذہن میں پیدا ہوا تھا. تو اسٹیٹمنٹ جو ہم بنا سکتے ہیں اپنے اس سوال کی، اس آبزرویشن کی کے لیے جو ہائپوتھیسس اختیار کیا جا سکتا ہے وہ یہ ہے کہ I believe that the more sunlight a tomato plant receives, the larger the tomatoes will grow. جتنی زیادہ سورج کی روشنی ٹماٹر پر پڑتی ہے اتنا ہی زیادہ ٹماٹر گرو. اب آیا ہمارا ہائپوتھیسس ٹھیک ہے یا ہمارا ہائپوتھیسس غلط ہے، یہ دیکھنے کے لیے ہم اگلے اسٹیپ میں ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں. دس پارٹ آف دا سائنٹیفک میتھڈ دیٹ ٹیسٹ یور ہائپوتھیسس. یہ ہم اپنے ہائپوتھیسس کو چیک کرنے کے لیے کہ آیا وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، ہم ایکسپیریمنٹ ڈیزائن کرتے ہیں. An experiment is a tool that you design to find out if your ideas about your topics are right or wrong. جو خیال آپ کے ذہن میں آیا ہے آبزرویشن کے نتیجے میں، جو سوال پیدا ہوا تھا، اس سوال کے بارے میں آپ جو نتیجہ رکھتے ہیں ذہن میں، آیا وہ نتیجہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، اس کے لیے ایکسپیریمنٹ کیا جاتا ہے. اگر ہم یہی مثال لیں ٹماٹر کے باغ والی، تو جب ہم نے یہ سوچا کہ شاید ٹماٹر اس لیے بڑے ہیں کچھ کہ ان پر سورج کی روشنی زیادہ پڑی ہے، اور شاید ٹماٹر چھوٹے اس لیے رہ گئے کہ ان پر سورج کی روشنی کم پڑی ہے، تو اس کو چیک کرنے کے لیے، اس آئیڈیا کو چیک کرنے کے لیے ہم ایک ایکسپیریمنٹ ڈیزائن کرتے ہیں جس میں ہم کچھ ٹماٹر سورج کی کافی روشنی میں لگا دیتے ہیں اور کچھ ٹماٹرز کو سورج کی کم روشنی میں لگایا جاتا ہے. اور جب ٹماٹر گرو کرتے ہیں تو پھر ہم یہ چیک کرتے ہیں کہ ان کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ ٹماٹر کا سائز جو روشنی میں تھا، آیا وہ سائز ان ٹماٹر سے بڑا ہے جو سائے میں تھے. اگر یہ بات بالکل صحیح نکلتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارا ہائپوتھیسس ٹھیک ہے. لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر ہم سمجھ جاتے ہیں کہ ٹماٹر کے چھوٹے اور بڑے ہونے کی وجہ وہ ہائپوتھیسس نہیں ہے جو ہم نے سوچا تھا. لہذا پھر ہم کوئی اور ہائپوتھیسس بناتے ہیں اور کسی اور ہائپوتھیسس کو پھر اپنے اگلے تجربے میں چیک کرتے ہیں. تو اس طرح جو تیسرا اسٹیپ سائنٹیفک میتھڈ کا ہوتا ہے وہ ایکسپیریمنٹ کہلاتا ہے. چوتھے مرحلے پر جو ایکسپیریمنٹ سے نتائج آتے ہیں انہیں کنکلوژن یا ریزلٹ کہا جاتا ہے. یہ نتائج ضروری نہیں ہے کہ آپ کے ہائپوتھیسس کے عین مطابق ہوں، یہ آپ کے ہائپوتھیسس کے عین مطابق نہیں بھی ہوتے، تب بھی انہیں کنکلوژن یا ریزلٹ ہی کہا جاتا ہے. ٹماٹر والی مثال میں اگر تمام ٹماٹر جو دھوپ میں لگائے گئے تھے اور جو سائے میں لگائے گئے تھے ان کا سائز تقریباً لگ بھگ سیم ہے، چھوٹے بڑے سب میں ہی ہیں، تو یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ سورج کی زیادتی اور کمی کی وجہ سے ٹماٹر چھوٹے بڑے نہیں ہوئے. ہمارا ہائپوتھیسس غلط ثابت ہوا، یہ نتیجہ جو ہے وہ ہم نے نکالا. لہٰذا ضرورت ہے کہ اب ہم پھر کوئی ایکسپیریمنٹ ڈیزائن کریں جس میں یہ چیک کریں کہ ان کے سائز کا
چھوٹا بڑا ہونے کی کیا وجہ ہے، لیکن اس ایک ہائپوتھیسس کو تجربے سے گزار کر ہم اس نتیجے پر پہنچ گئے کہ چھوٹے بڑے ہونے کا تعلق سورج کی روشنی سے نہیں ہے۔ Conclusion: the final step in the scientific method is the conclusion. This is a summary of the experiment's results and how those results match up to your hypothesis. یہ نارملی زیادہ تر کام کے دوران ہائپوتھیسس کے تجرباتی نتیجے میں جو کنکلوژن غلط آتا ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بیکار کام ہوا۔ غلط رزلٹ بھی دراصل رزلٹ ہوتا ہے، ٹھیک رزلٹ بھی رزلٹ ہوتا ہے اور غلط رزلٹ بھی رزلٹ ہوتا ہے۔ ایڈیسن نے بہت سارے تجربات کیے، ان تجربات سے وہ بلب بنانے میں کامیاب تو ہوا، لیکن وہ بلب سسٹین نہیں کرتا تھا۔ تو ایڈیسن کا کہنا یہی تھا کہ میں نے وہ طریقے دریافت کر لیے ہیں جن سے بلب نہیں بنتا، میں نے وہ طریقے دریافت کر لیے ہیں جن سے بلب نہیں بنتا۔ یہ طریقے دریافت کرنا بھی سائنٹیفک میتھڈ ہی ہے، جس کا رزلٹ بھی ویلیوبل ہوتا ہے آنے والے لوگوں کے لیے کہ وہ اس سلسلے میں یہ بات جان لیں کہ یہ ایکسپیریمنٹ کیا گیا تھا اور اس ایکسپیریمنٹ کے نتیجے میں یہ نتیجہ نکلا جو کہ ہائپوتھیسس سے میچ نہیں کرتا، لہٰذا ان کو اس ہائپوتھیسس کو اختیار نہیں کرنا چاہیے اور اس تجربے سے گزر کر اسی نتیجے تک نہیں پہنچنا چاہیے، بلکہ ان کو کوئی دوسرا ہائپوتھیسس بنانا چاہیے اور ایک نیا ایکسپیریمنٹ کنڈکٹ کر کے کسی نئے رزلٹ کی جانب پہنچنا چاہیے۔ اگر ایک ہائپوتھیسس جو اختیار کیا گیا اور اس کی بنیاد پر تجربے کو کنڈکٹ کیا گیا اور اس تجربے سے نتیجہ ہائپوتھیسس کے عین مطابق نکلا، تو پھر ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ ہائپوتھیسس درست ہے۔ اس ہائپوتھیسس کو پھر بار بار کے تجربات سے گزارا جاتا ہے، ایک ٹائپ کے ڈیٹا کی بجائے کئی طرح کے ڈیٹا سے کئی بار، سینکڑوں بار، مختلف ماحول میں، مختلف موسم میں، مختلف وقتوں پر اسی ہائپوتھیسس کو درست ثابت کرنے کے لیے تجربے کو بار بار دہرایا جاتا ہے، ڈیٹا کلیکٹ کیا جاتا ہے۔ اگر تمام تجربات اور ڈیٹا سے ایک ہی نتیجہ نکل رہا ہو تو پھر اس حتمی نتیجے کو تھیوری یا لا قرار دیا جاتا ہے کہ یہ ایک سائنٹیفک تھیوری ہے، یہ ایک سائنٹیفک لا ہے۔ تو تھیوری اور لا کو ہم اس طرح سے ڈیفائن کر سکتے ہیں: A scientific theory or law represents a hypothesis or a group of related hypotheses which has been confirmed through repeated experimental tests۔ یہ ایک ہائپوتھیسس کے ساتھ ساتھ جو ریلیٹڈ ہائپوتھیسس بھی ہو سکتے ہیں، یعنی آپ نے کسی فینومینا کو آبزرو کر کے ایک خیال سوچا اور اس خیال سے متعلقہ 4 5 6 چیزیں اور آپ کے ذہن میں آ گئیں، یہ تمام چیزیں ریلیٹڈ ہائپوتھیسس ہوتی ہیں، اور اگر یہ ہائپوتھیسس اور ریلیٹڈ ہائپوتھیسس ایکسپیریمنٹل راستے سے گزر کر پازیٹیو سگنل دے کہ ہاں جو ہائپوتھیسس سوچا گیا ہے وہ ٹھیک ہے، تو پھر اس ایکسپیریمنٹس کی بنیاد پر، ریپیٹڈ ایکسپیریمنٹ کی بنیاد پر جو فائنل بات ہم لکھتے ہیں یا جان لیتے ہیں علم کے طور پر، اسے کہا جاتا ہے تھیوری اور لا۔ اس طرح سائنٹیفک میتھڈ 5 بنیادی مراحل پر مشتمل ہوتا ہے: نمبر 1 آبزرویشن یا کویسچن، نمبر 2 ہائپوتھیسس، نمبر 3 ایکسپیریمنٹ، نمبر 4 ریزلٹ، نمبر 5 تھیوری یا لا۔